दोस्तों, आप लोगों ने अक्सर ये बात सुनी भी होगी, कई जगहों के ऊपर ये बात पढ़ी भी होगी कि इनकलाब ईरान से पहले का ईरान वो एक ऐसा ईरान था कि जिसे उठाकर अगर यूरोप में किसी भी जगह के ऊपर रख दिया जाता तो यूरोप को बिल्कुल फर्क ना पड़ता किसी भी लिहाज से। वो ईरान यूरोप में ना होते हुए भी यूरोप का ही एक पार्ट लगता था। इनकलाब ईरान से पहले के ईरान और इनकलाब ईरान के बाद के यानी कि आज के ईरान में जमीन आसमान का फर्क है। आज की स्पेशल वीडियो में मैं आपको कहानी सुनाऊंगा ईरान की, वो ईरान जो इनकलाब ईरान से पहले था, वो ईरान जिसके बारे में कहा जाता था कि ये साइरस द ग्रेट के जानशीनों का वतन है, उनका मुल्क है। ईरान एक थ्राइविंग किस्म की इकोनॉमी थी, ये एक इंतहाई एडवांस किस्म का मुल्क था, इसका कैपिटल बूमिंग था, ईरान की तरफ पूरी दुनिया से लोग आया करते थे, इसकी एक अपनी तारीख थी, एक इंतहाई रिच किस्म का कल्चर था। इस मुल्क में बेतहाशा कंस्ट्रक्शन जारी और सारी थी, डेवलपमेंट के कई मंसूबे उनके ऊपर तेजी के साथ काम हो रहा था। अर्ज ये कि ईरान हर लिहाज से एक डायनामिक मुल्क बना हुआ था। 60 की दिहाई के आखिरी कुछ सालों में पूरी दुनिया से बादशाहत या जिन्हें हम कहते हैं मोनार्कीज, उनमें से काफी ज्यादा बादशाहतों का खात्मा हो चुका था, लेकिन ऑन दी अदर हैंड उस वक्त ईरान में बादशाहत मौजूद थी। 1967 साल था यानी कि 1967 और महीना था अक्टूबर का, जब ईरान के आखिरी और मशहूर जमाना शहनशाह रजा शाह तख्त के ऊपर बराजमान हुए। ये वो जमाना था कि जब ईरान का आइन पूरे एशिया में सबसे ज्यादा पुराना आइन तस्वुर किया जाता था, लेकिन एक आइन होने के बावजूद ईरान के अंदर बादशाहत जारी और सारी थी। रजा शाह की बीवी फरा पहलवी बनी ईरान की मलिका। इस बात में कोई शक नहीं कि ईरान की इस मलिका ने ईरान के अंदर औरतों के लिए बहुत ज्यादा काम किया। फरा पहलवी ने ईरान की औरतों को हर डिपार्टमेंट में, हर शोबा जिंदगी में बहुत ज्यादा बूस्ट दिया। इसके अलावा मलिका ईरान ने फिल्म्स, कल्चर और इस किस्म की एंटरटेनमेंट से रिलेटेड जितने भी मेजर फैक्टर्स थे, जितनी भी मेजर एंटिटीज थी, उनको भी अपने कंट्रोल में रखा। आप हैरान होंगे कि उन जमानों में ईरान के अंदर शोहराए आफाक फिल्म्स भी बनती थीं। वो फिल्म्स जो कि इंग्लिश ट्रांसलेशन के साथ अमेरिका और यूरोप में काफी ज्यादा फेमस भी हुई। इन फिल्म्स को लेकर ईरान के अंदर फिल्म फेस्टिवल्स तक मनाए जाते थे। 1971 में ईरान के अंदर एक बहुत बड़ा जश्न मनाया गया। ये जश्न मनाया गया ईरान के 2000 साल एज ए मुमलिकत के पूरा होने के ऊपर। जी हाँ, 1971 में ईरानी तहजीब को दुनिया के ऊपर अपने कदम जमाए हुए 2000 साल गुजर चुके थे। डिस्पाइट द फैक्ट कि अलेक्जेंडर द ग्रेट ने जब इस मुल्क के ऊपर हमला किया और इस मुल्क की ईंट से ईंट बजा दी, ईरानी अपनी तहजीब, अपना कल्चर, अपनी सकाफत और अपनी मुमलिकत की बाकियात बचाने में कामयाब रहे। इस हार के बावजूद इन लोगों ने अपने आप को सफाए हस्ती से नहीं मिटने दिया। ईरान के अंदर आज भी उस दारुल हुकूमत के उस शहर की बाकियात मौजूद हैं जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की भी पैदाइश से 520 साल पहले यहाँ पर खड़ा किया गया था। इस शहर को खड़ा करने वाले बादशाह का नाम था साइरस द ग्रेट। ये शहर दुनिया की इंतहाई पुरानी, इंतहाई एंशिएंट आसार कदीमा की साइट्स में से एक है। इनकलाब ईरान से पहले आसार कदीमा की ये साइट टूरिस्ट के लिए एक बहुत बड़ी ट्रैवल डेस्टिनेशन भी थी। हर साल एक बहुत बड़ी तादाद में लोग इस शहर की बाकियात को देखने ईरान का रुख किया करते थे। उस जमाने के ईरान में भी रोड्स का एक जाल बिछा हुआ था। कम्युनिकेशन के लिए इन लोगों ने अपने अलग से सेटअप्स बनाए हुए थे। इन लोगों ने इंतहाई खूबसूरत किस्म के शहर आबाद किए हुए थे। अब ईरान के ऊपर चूंकि बैरूनी दुनिया से हमले भी बेतहाशा होते रहे हैं और हर दौर में, हर वक्त में होते रहे हैं, लिहाजा कई पुराने शहर जब तबाह बर्बाद हो जाते थे तो उनके ऊपर नए शहरों को आबाद किया जाता था। हैरानकुन बात यह है कि ईरानियों के ऊपर ये जितने भी हमले हुए, उनमें से कोई भी एक हमला इस हद तक कामयाब नहीं हुआ कि वो ईरानियों को एक कॉलोनी की शक्ल दे दे। इन हमलों के बावजूद ईरानियों की एक बड़ी तादाद हमेशा एक आजाद कौम के तौर पर ही रहती चली आई है। इनकलाब ईरान से पहले ईरान की तरक्की में दो मेजर फैक्टर्स की इन्वॉल्वमेंट थी। एक तो ईरान के अंदर ऑयल और गैस के रिजर्व्स
ریزروز دریافت ہوئے، اور آپ جانتے ہیں کہ جہاں پر بھی آئل اینڈ گیس کے ریزروز دریافت ہوتے ہیں وہ خطہ عام طور کے اوپر ترقی ضرور کرتا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے جتنے بھی ممالک ہیں یا عرب کنٹریز، ان کی مثال آپ کے سامنے ہے۔ دوسرا، ایران کے اندر رشیا نے سٹیل ملز کو لگایا۔ رشیا نے یہ تمام سٹیل ملز اسٹیٹ آف دا آرٹ بنائی۔ ان سٹیل ملز کو بنانے کے بدلے میں رشیا نے پیسے نہیں لیے، بلکہ ایران سے ان کے آئل اور گیس کے ریزروز میں سے ایک شیئر لیا۔ ان زمانوں میں ایران کے اندر چلنے والی گاڑیاں جو کہ عام کنزیومرز بھی استعمال کرتے تھے اور بڑے بڑے لوگ بھی، وہ تمام گاڑیاں ایران کے اندر ہی بنائی جاتی تھیں، ایران کے اندر ہی اسمبل کی جاتی تھیں۔ ایران باہر سے بے حد کم چیزیں امپورٹ کیا کرتا تھا۔ اس ایک چیز نے بھی ایران کی اکانومی کو بہت بڑا بوم دیا تھا۔ ایک اور چیز جس کے اوپر ایران کے شہنشاہ رضا شاہ نے بہت زیادہ کام کیا وہ تھا ایران کی ملٹری۔ ایران کی چونکہ ایک ہسٹری تھی کہ اس کے اوپر فورن پاورز کی طرف سے بار بار حملے کیے جاتے تھے، لہٰذا شہنشاہ رضا شاہ نے یہ سوچا کہ ایران کی عسکری قوت میں اضافہ کیا جائے۔ اس شخص نے اپنے دور حکومت میں ایران کی ملٹری پاور کو بہت زیادہ انکریز کیا۔ آپ حیران ہوں گے دوستو کہ ان زمانوں میں ایران کی عسکری قوت اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی، اتنی زیادہ طاقتور ہو گئی تھی کہ ویسٹ کی قوتیں اس سے خوف بھی کھانا شروع ہو گئی تھیں۔ قدیم ایران کے اوپر ایک ماڈرن اور ترقی کرنے والے ایران کی بنیادیں شہنشاہ رضا شاہ کے جو والد تھے، جنہیں رضا شاہ دا گریٹ بھی کہا جاتا تھا، انہوں نے ڈالی۔ 1920-30 کے عشروں میں اس شخص نے، اس بادشاہ نے ایران کی ترقی کے لیے بہت زیادہ کام کیا۔ انہوں نے ایران سے باہر جتنے بھی نیبرنگ کنٹریز تھے، پڑوسی ممالک تھے، ان کے ساتھ بھی اپنے تعلقات کو مزید مضبوط کیا۔ ان کے دور حکومت میں افغانستان کا بادشاہ وہ پہلا فورن رولر تھا جس نے ایران کا دورہ کیا۔ اس کے بعد رضا شاہ دا گریٹ وہ ترکی کے دورے پر گیا، کمال اتا ترک کی اسپیشل ریکویسٹ کے اوپر۔ پھر آ گئی پہلی اور دوسری جنگ عظیم۔ ان دونوں عظیم جنگوں میں ایران نے بطور مملکت اپنے آپ کو نیوٹرل رکھا تھا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ نیوٹرل ہونے کے باوجود کیا برٹن کیا رشین سب نے ہی ایران کے اوپر حملے ضرور کیے۔ دوسری جنگ عظیم کے دوران تو رضا شاہ دا گریٹ جو کہ اس وقت ایران کا شہنشاہ تھا، اسے اپنا ملک چھوڑ کر جانا پڑا۔ ایران کے اوپر اس وقت حکومت تھی برٹشرز کی اور رشینز کی۔ یہاں کے لوکلز ایک مرتبہ پھر بے سر و سامانی کا شکار ہو گئے۔ اس وقت ایران کے کراؤن پرنس رضا شاہ نے قدم آگے بڑھائے۔ ان کے والد چونکہ تخت چھوڑ چکے تھے، لہٰذا وہ آٹومیٹیکلی ایران کے نئے سربراہ بن گئے۔ رضا شاہ نے اس وقت کی 3 میجر قوتوں کے ساتھ مذاکرات کیے، برٹن کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ اور رشیا کے ساتھ۔ ایران کے ان تینوں میجر قوتوں کے ساتھ یہ مذاکرات کامیاب رہے۔ رضا شاہ ان تینوں میجر قوتوں کے سامنے اپنے ملک کی سوورینٹی بچانے میں کامیاب ہو گئے۔ انہی زمانوں میں رضا شاہ کے اوپر 5 قاتلانہ حملے ہوئے اور وہ معجزانہ طور پر 5 میں زندہ سلامت بچ گئے۔ رضا شاہ کی صرف ایک کوشش تھی کہ ایران کے اندر امن بحال ہو، کیونکہ اس سربراہ مملکت کا یہ ماننا تھا کہ وہ ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا جس کے اندر امن و امان نہ ہو۔ رضا شاہ نے یہ بات ہر ورلڈ فورم میں دنیا کے باقی تمام ممالک کے سامنے بطور ایک ایرانی ایجنڈا بھی بیان کی۔ اب جہاں شاہ آف ایران بیرونی دنیا کے ساتھ اپنے تعلقات کافی زیادہ مضبوط کر چکا تھا، وہیں پر ان کے ایران کے اندر جو ڈیسیژنز میکنگ تھی اس کو کافی زیادہ کریٹیکل سمجھا جانا شروع ہو گیا۔ شاہ ایران نے کئی ایسے فیصلے کیے جو کہ ان کے لوگوں کو بالکل پسند نہیں آئے۔ انہی فیصلوں نے انقلاب ایران کا بیج بویا تھا، اور اس انقلاب کے بعد ایران کے لیے چیزیں یکسر بدل گئیں۔ اور اسی فیکٹ کے ساتھ ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کو یہاں پر کرتے ہیں دی اینڈ۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، وائس اوور کیسا لگا، مجھے نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو بند کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، اور وہ یہ کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل کے آئیکن کو لازماً پریس کر دیجیے گا۔ باقی اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے کسی نئی بہترین